हेलो व्यूअर्स, मैं वफ़ा ख़ालिद सफज़ई और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज बात करेंगे यकीनन पाकिस्तान ने जो दूसरा गोल्ड मेडल जीता है कॉमनवेल्थ गेम में। बिल्कुल एक बहुत बड़ी खुशी की बात है। एक क्योंकि टेंस सिचुएशन होती है और इसमें जब इस तरह की खुशी मिलती है तो आवाम को ऐसा लगता है जैसे कोई बहुत बड़ा एक रिलीफ मिला है, बिलीव मी। हालांकि गोल्ड मेडल पाकिस्तान के लिए अरशद नदीम साहब ने जीता है। सबसे पहले तो उनको बहुत बहुत मुबारक, कंग्रेचुलेशन एंड कंग्रेचुलेशन टू ऑल, मतलब द पीपल ऑफ पाकिस्तान, क्योंकि ये सबके लिए है। मैं हूँ या कोई और है जो भी इस कंट्री में रहता है, ये उनके लिए इन्होंने जीता है और बड़ी मेहनत की। एक छोटे से शहर मियां चन्नू के रहने वाले अरशद नदीम, एक आम सा आदमी, और इतनी मेहनत करके इस लेवल पे पहुंचना नो डाउट एक बड़ी प्राइड की बात है। बहुत फ़ख्र की बात है ये कि इस तरह का हुआ, क्योंकि हमारे यहाँ फैसिलिटीज़ भी उस तरह की तकरीबन ना होने के बराबर है। मेन सिटीज़ में नहीं है। जो जेवलिन थ्रो है या इस तरह की चीज़ें हैं, तो बाकी का हम क्या कहेंगे यार। स्विमिंग हो या फिर ये हो, किसी का भी नहीं है। क्रिकेट विकेट का फिर थोड़ा बहुत इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर है बड़ी शहरों की हद तक। लेकिन इस तरह की चीज़ों का कोई ख़ास हुकूमत भी इतना नहीं करती, और जो भी कहें, लेकिन उसके बावजूद ये करना, लेकिन ख़ैर मैं उन चीज़ों में नहीं जाना चाह रहा। ये मैं इसलिए बता रहा हूँ कि इसके बावजूद जीतना बहुत बड़े फ़ख्र की बात है। इसलिए कह रहा हूँ। तो डिटेल में जाते हैं, और नीरज चोपड़ा साहब को बड़ा मिस किया गया। ये भी आपको बताएँगे। अरशद नदीम साहब ने उनका ज़िक्र किया अपने ट्विटर पे, और क्या कहा, क्योंकि वो गालिबन कोई उनकी इंजरी थी जिसकी वजह से वो नहीं कम्पीट कर सके। तो क्या उन्होंने बोला, ये भी आपको बताएँगे। अरशद नदीम साहब के हवाले से भी आपको बताएँगे, और बैकग्राउंड, और फिर 2 गोल्ड मेडल एक नूह भट्ट साहब ने जीता रेसलिंग, सॉरी, वेट लिफ्टिंग में, फ्रॉम गुजरांवाला। और सेकंड हमारे मतलब प्राउड ऑफ पाकिस्तान, हीरो ऑफ पाकिस्तान अरशद नदीम साहब ने पाकिस्तान के लिए कॉमनवेल्थ में गोल्ड मेडल जीता आफ्टर 1962। तो इस तफसील में बात करेंगे, और तफसील में जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि जिन जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल और लाइक का बटन दबाना ना भूलें। अच्छा, अगर हम बात करें तो इस वक्त एक तो बहुत सारी मुबारक बातें हैं, हर तरफ से मुबारक बातें हैं। आईएसपीआर की तरफ से मुबारकबाद है, प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब की तरफ से, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की तरफ से, जो सिंध गवर्नमेंट है, पंजाब गवर्नमेंट, परवेज इलाही साहब हैं, गालिबन इमरान खान साहब ने, जो जो भी लोग, मतलब मैं जिनका नाम मैंने लिया या ना लिया हो वो सब। लेकिन सिंध गवर्नमेंट ने एक बहुत ज़बरदस्त इनिशिएटिव लिया है। मुझे बड़ी खुशी हुई कि नासिर हुसैन शाह साहब, उन्होंने कहा कि हम मतलब सिंध हुकूमत अपने ज़ाती खर्च पे जो है मतलब एक जिसे कहते हैं कि जर्मनी ट्रेनिंग के लिए अरशद नदीम साहब को वो भिजवाएँगे। बहुत बड़ी बात है, नो डाउट अबाउट इट, कि अगर ट्रेनिंग्स मज़ीद बेहतर हो तो वो और मतलब बेहतर कम्पीट कर सकते हैं। अभी उन्होंने नो डाउट एक बहुत बड़ा विन किया है, टॉप पे आए हैं, लेकिन क्योंकि कॉमनवेल्थ है, फिर उसके बाद ओलंपिक्स है, या फिर वर्ल्ड चैंपियनशिप में अभी उन्होंने कम्पीट किया था, वहाँ पे वो नहीं जीत सके थे। लेकिन उन्होंने अपनी कोशिश और ट्राई जो है वो जारी रखी है। पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड ने 5 मिलियन का उनके लिए अनाउंस किया है। तो मैं कहता हूँ कि अगर थोड़ा-सा मतलब मैं यहाँ पे, क्योंकि खुशी का मौका है, मैं उस चीज़ों में नहीं जाना चाहता हूँ, नेगेटिव बात है वो। लेकिन स्पोर्ट्स बोर्ड हो या बाकी गवर्नमेंट्स हो, प्रोविंशियल हो या फिर फेडरल हो, यार अगर थोड़ा-सा आप मतलब इनके ऊपर काम किया जाए तो हो सकता है। ऐसा नहीं है कि मतलब नहीं हो सकता। अगर ये छोटे शहर में तो इनको लाहौर बुलाया जा सकता है या कराची बुलाया जा सकता है, जहाँ पे ये फैसिलिटीज़ मौजूद हो। इनको प्रॉपर तरीके से अगर सपोर्ट किया जाए तो मैं कहता हूँ कि ये एक अरशद नदीम नहीं, कई अरशद नदीम, और एक नूह भट्ट नहीं, कई नूह भट्ट साहब जो हैं हमारा हमारे लिए इस तरह के कारनामे जो है वो सर अंजाम दे सकते हैं। अच्छा, इसके मुकाबले में जब हम हिंदुस्तान को देखते हैं, इस वक्त तो टेबल पे गालिबन जो वो है, मेडल टेबल है, उस पे गालिबन 5th या 6th नंबर पे उस वक्त जा रहा है। और क्यों? क्योंकि यार वो
फैसिलिटेट करते हैं। मतलब हमारे मुकाबले में उनके पास फैसिलिटी ज़्यादा उन्होंने दी हुई है, जिसकी वजह से वो बेहतर उनकी उनकी जो टीम है। मैं बैडमिंटन में उस दिन कॉम्पिटिशन देख रहा था, डबल का जो था, तो पाकिस्तान से भी मतलब एक मैं उनका नाम भूल रहा हूँ, 2 प्लेयर थे हमारे, मेल फीमेल, और हिंदुस्तान से भी थे। यकीन करें कि मुझे बड़ा मज़ा आ रहा था मैच देखने का, बड़ा ज़बरदस्त, ग़ालिबन पहला मैच था। और इतना जिसे कहते हैं कि क्विक रिस्पॉन्स था उन दोनों का, मतलब आई वाज़ रियली इम्प्रेस्ड। मैं ये नहीं कहता कि यार पाकिस्तान वाले रिस्पॉन्ड नहीं कर रहे थे या अच्छा नहीं किया, लेकिन लाज़मी सी बात है, जब आपने आप जिसे कहते हैं कि K8 का मुकाबला आप F-16 से नहीं कर सकते भाई, मशाक का मुकाबला आप जो है वो राफेल से नहीं कर सकते, वो हो कंपैरिज़न ही नहीं है। तो जब वहाँ पे एक बहुत अच्छे उनके पास ट्रेनर्स होंगे, बहुत अच्छी फैसिलिटीज़ होंगी, और वो प्रॉपर तैयार होके आएँगे, तो फिर हमारे जो बेचारे, मतलब जो हमारे एथलीट्स जाते हैं, तो फिर वो उनके लिए फिर हमारे यहाँ कहा जाता है जी कोई मेडल नहीं जीता। अबे यार मेडल नहीं जीता, लेकिन आपको क्या पता, या मुझे ये हमने कभी पता किया कि यार वो किन मसाइल से बेचारे गुज़र के आ रहे हैं वो हमारे प्लेयर्स? वो स्विमिंग के हमारे मतलब लड़के-लड़कियाँ हों, हमारे बैडमिंटन के हों, वो रेसलिंग के हों, या फिर बॉक्सिंग के हों, या फिर वेट लिफ्टिंग के हों, या जेवलिन थ्रो के हों, हमने कभी ये देखा है? हम ये कहते हैं जी क्यों नहीं जीते? क्यों नहीं जीते? भाई ये तो हम करते हैं, वो नबी जो 2 सिस्टर्स थी स्विमिंग में, बिलीव मी मुझे बड़ा अच्छा लगा कि यार उन्होंने कम्पीट किया बेचारी, मतलब वो कोशिश उन्होंने की, नहीं जीत सके। लेकिन क्या हमने उनको वो फैसिलिटीज़ दी है जो बाकी प्लेयर्स को मतलब मिलती हैं? अगर हम, चलो मैं ये नहीं कहता कि यार अमेरिका जिस तरह की फैसिलिटीज़ देता है, या यूके वाले देते हैं, या ऑस्ट्रेलिया वाले देते हैं, चलो हम नहीं दे सकते उस तरह की, मैं मानता हूँ ये बात। लेकिन एट लीस्ट हमारे नेबर में अगर हिंदुस्तान रहता है, तो उसके आस-पास तो हम फैसिलिटेट करें अपने प्लेयर्स को। फिर हम उनसे एक्सपेक्टेशंस रखें कि हाँ यार गोल्ड मेडल क्यों नहीं जीता? अच्छा, अरशद नदीम साहब की बात हो रही है, इस वक़्त हीरो, पहले भी हीरो थे, अब भी हीरो है, गोल्ड मेडल जीता। पहले भी पाकिस्तान के लिए उन्होंने गालिबन ब्रॉन्ज़ मेडल जीता था टोक्यो ओलंपिक्स में। और नीरज चोपड़ा साहब के साथ उनकी जो पिक्चर है, आप स्क्रीन पे उसको देख रहे हैं, बड़ी यादगार तस्वीर, नो डाउट। एक ये वाली पिक्चर, और एक बाबर आज़म और विराट कोहली की, पाकिस्तान और उनका मैच था लास्ट 2020 के वर्ल्ड कप में था, इफ आई एम नॉट रॉन्ग। वो वाली पिक्चर नो डाउट बड़ी यादगार पिक्चर है, मतलब ना भूलने वाली पिक्चर्स हैं। अच्छा, तो इन्होंने अरशद नदीम साहब ने कहा कि यार मैंने बड़ा मिस किया है नीरज चोपड़ा को, और मतलब उस वक़्त वो हारे थे उनसे, नीरज चोपड़ा से हारे थे उस वक़्त टोक्यो ओलंपिक्स में। लेकिन मैं कहता हूँ कि यार जो भी हम कह दें, लेकिन खुशी ये होती है, मैं अक्सर इंडियन दोस्तों से कहता हूँ कि यार जब पाकिस्तान और हिंदुस्तान का मैच होता है, तो यकीनन हिंदुस्तानी कहते हैं कि यार हिंदुस्तान जीते, हम पाकिस्तानी कहते हैं कि पाकिस्तान जीते। लेकिन जब हिंदुस्तान का मैच अगर किसी और से हो, अगर इंग्लैंड से हो, मैं कहता हूँ यार हिंदुस्तान को जीतना चाहिए। ऑस्ट्रेलिया से है तो हम कहते हैं यार हिंदुस्तान को जीतना चाहिए। और मेरे ख्याल इसी तरह की फीलिंग्स उनकी जो है वो फिर हमारे लिए होती है। इवन बांग्लादेश की टीम अगर किसी के साथ न्यूज़ीलैंड में मैच हो रहा है, तो मैं कहता हूँ यार बांग्लादेश जीत जाए। हमारे एशियंस हैं, मतलब हमारे एक ग्रुप के हम मेंबर्स हैं सारे, ठीक है? और एक ही कंट्री से पार्ट्स बने हम तीनों। तो ये एक आपको, और उस वक़्त भी चलो उस वक़्त हम दूसरे नंबर या तीसरे पे आए थे टोक्यो ओलंपिक्स में, अगर मैं मुझे अब एग्ज़ैक्ट याद नहीं है, सॉरी यार, सॉरी फॉर दैट। तो मतलब नीरज चोपड़ा ने, इसकी भी खुशी हुई थी कि यार वो नीरज चोपड़ा ने वो गोल्ड मेडल जीता। वो किसी और कंट्री के बंदे ने नहीं जीता, या मतलब किसी और प्लेयर ने नहीं जीता, हमारे मतलब इस रीजन के प्लेयर ने वो गोल्ड मेडल जीता। अब यहाँ पर मेरे ख्याल में हिंदुस्तान के लोग भी नीरज चोपड़ा साहब कम्पीट नहीं कर सके थे। अनफॉर्चुनेटली स्पोर्ट्समैन हैं, इंजरी भी होती है, ये पार्ट ऑफ द गेम होता है, किसी के साथ भी हो जाता है, क्रिकेट में हो या किसी और स्पोर्ट्स में। बट हमारे अरशद नदीम साहब ने जीता, तो यकीनन ये उनके लिए भी एक उसकी बात है, खुशी की बात होगी, आई होप सो कि खुशी की बात होगी, ऐसा नहीं है। मतलब वो भी लोग यार खुले दिल के हैं, खुश होते हैं। हम उनके हाथ से अगर होते हैं, उनके गोल्ड मेडल पे हमें खुशी हुई थी, ठीक है, हम दूसरे तीसरे पे आए थे, लेकिन फिर भी हमें ये खुशी हुई थी कि यार फर्स्ट पे कोई और नहीं आया, हमारे नेबर का आदमी आया है, हमारे पुराने एक साथ रहने वाले मुल्क का आदमी आया है, स्पोर्ट्समैन जो एथलीट्स है वो आया, एथलीट आया है। तो अच्छा, मैं बात कर रहा हूँ कि स्पोर्ट्स फैसिलिटीज़ की, तो जैसे-जैसे जो कंट्री कोशिश करता है कि अपने लोगों को फैसिलिटेट करने का, तो यकीनन
پھر ہمارے یہاں سے مطلب جو اس ریجن میں ٹیلنٹ ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے، وہ ہندوستان ہو، پاکستان ہو، بنگلہ دیش ہو، ایون سری لنکا ہو یا افغانستان، سوری میں اس کو مس نہیں کروں گا، یقین کریں کہ نیچرل ٹیلنٹ قدرت کا عطا کیا ہوا، بٹ مسئلہ کیا ہے یار، مطلب ایک جسے کہتے ہیں کہ پلیئر کے پاس وہ بیسک فیسلٹیز تک نہیں ہے، میں بہت ہائی فائی کی نہیں بات کرتا، لیکن اگر اس کے پاس وہ نہیں ہے اور ہم ان کو مطلب ٹوکیو اولمپکس ہو یا دنیا کے ورلڈ لارج اس پہ بڑے سٹیج پہ جا کے اس نے پرفارم کرنا ہے، تو یار مطلب ٹھیک ہے یار، ہم کہتے ہیں جی اس کے لیے بڑا اگر جیولن تھرو کرنا ہے تو بڑے مسلز ہونے چاہیے، یار مسلز کے ساتھ ساتھ آپ بڑے جسے کہتے ہیں کہ مینٹلی بھی آپ کا اسٹرانگ ہونا بہت ضروری ہے، بلکہ کسی بھی پلیئر کے لیے کسی بھی انسان کو مینٹلی اسٹرانگ ہونا کمپٹیشن میں بہت اہمیت رکھتا ہے۔ کیوں ہم کہتے ہیں جی یہ جو انگلش پلیئرز ہوتے ہیں جی بڑے اسٹرانگ، یار ان کو گروم کیا ہوتا ہے، ان کو سمجھایا ہوتا ہے بیٹا کوئی نہیں، یو ول بی اے ونر، تو یہ چیز ہمارے ہاں کدھر ہے؟ میں چنوں کا ارشد ندیم جا کے کمپیٹ کرتا ہے ٹوکیو اولمپکس میں، یار مطلب مذاق نہیں ہوتا، بہت مشکل کام ہے، ہم تو چلے ٹی وی پہ دیکھتے ہیں، جو وہاں پہ پرفارم کر رہا ہوتا ہے یہ وہ سمجھتا ہے کہ یار کتنا پریشر ہوتا ہے اس کے اوپر، اور ٹوکیو اولمپکس میں شاید میں نے اس پہ اس وقت مجھے یاد نہیں لیکن غالباً میں نے بات کی تھی اس پہ کسی ویڈیو میں کہ یار فرق نظر آ رہا تھا، جو نریش چوپڑا تھے ہندوستان کے، وہ مینٹلی ہمیں بڑے سٹیبل لگ رہے تھے اور بڑے اسٹرانگ لگ رہے تھے، مطلب ارشد بھائی جو ہمارے ہیں ان کے مقابلے میں، لیکن میں پھر وہی آ کے بات کرتا ہوں کہ نہیں، جب اس طریقے سے ٹریننگز ہوتی، ساری ٹرینر کا بہت بڑا ہاتھ ہوتا ہے، یہ ساری چیزیں ہوتی ہے، اگر نہ ہوتا تو جہاز کے لیے پھر کیوں ہمارے رسالپور میں اکیڈمی ہے پاکستانی ایئر فورس کی، پتہ نہیں ایک ایک سال جو ہے اور پتہ نہیں کتنے کتنے عرصے فلائنگ ہوتی ہے ہماری، کیونکہ گاؤں کے اوپر سے وہ جہاز اڑ رہے ہوتے ہیں تو ہم دیکھتے رہتے ہیں، بھائی انسٹرکٹر بیٹھا ہوتا ہے ان کے ساتھ، بغیر انسٹرکٹر کے ان کو کہتے ہیں یہ ویسے ہی انہوں نے پڑھ تو لیا ہوتا ہے، تو وہ پھر اڑا لیں جی جہاز، کون سا مسئلہ ہے؟ ایک بات کروں، لیکن ٹرینرز کیوں بیٹھتے ہیں ان کے ساتھ؟ کیونکہ ضروری ہوتا ہے، ٹرینر کا بہت بڑا رول ہوتا ہے، پھر اس کے ساتھ اگر آپ ان کو جہاز نہ دیں آپ نے ان کو پائلٹ بنانا لیکن آپ اس کو جہاز نہ دیں اور آپ کہیں کہ جی آپ پائلٹ بن جاؤ، تو وہ کیسے بنے گا جب تک وہ پریکٹیکلی فلائنگ نہیں کرے گا؟ تو کیسے ہو سکتا ہے؟ سیم لائک دیٹ اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ یار ارشد ندیم صاحب نے بہت بڑا کارنامہ، اس لیے میں بہت بڑا گولڈ میڈل، اور میں وہی کہہ رہا ہوں کہ 5واں 6واں نمبر غالباً ہندوستان کا ہے، آسٹریلیا اور یہ لوگ یہ جا رہے ہیں، یو کے ہیں، کینیڈا ہے اس میں ٹیبلز پہ جو میڈل ٹیبل ہے اس میں، لیکن یار بات یہ ہے کہ میرے ایک مطلب ایک گاؤں کے رہنے والے کا مقابلہ ایک ڈیولپ سٹی یا ڈیولپ کنٹری کے بندے سے ہونا ہے، یا میل ہے یا فیمیل ہے جو پلیئرز ہیں ان سے ہونا ہے، تو وہ فرق تو میں اس کو جسے کہتے ہیں کہ بینیفٹ آف ڈاؤٹ تو میں دوں گا اور مجھے دینا بھی چاہیے، تو میری ریکویسٹ یہی ہے ہماری جو بھی، کیونکہ یہ پہلی دفعہ نہیں ہوا، ہمارے باکسنگ میں بھی کسی زمانے میں، ہاکی ہمارا نیشنل گیم ہے، اس وقت ہم 7ویں نمبر پہ آئے کامن ویلتھ گیم میں، افسوسناک ہے، اور اس کی بھی وجہ سب سے بڑی یہی ہے کہ ان لوگوں کو کوئی پوچھتا ہی نہیں ہے یار، کسی کو پتا نہیں ہے کہ ہاکی کا کیپٹن کون ہے، ہاکی کا ٹیم میں کھیل کون رہا ہے کیا نہیں ہے، تو کیسے پھر ہم ان سے ایکسپیکٹ کریں کہ یار وہ کسی کو ہرائیں گے؟ اچھا، ہاں کرکٹ والوں سے مجھے بڑا افسوس ہوا ہے کہ ہماری کرکٹ ٹیم نے بہت جسے کہتے ہیں کہ بلو دا لائن جو ہے پرفارم کیا ہے یار، ان کو فیسلٹیز نو ڈاؤٹ کہ بہتر فیسلٹیز ان کو ملتی ہے، ٹریننگز بھی ہیں، ہر قسم کے لوگ ان کو ٹرین کرنے کے لیے باہر بھجوایا جاتا ہے، تو وہ کوئی مطلب میچ نہیں جیت سکے، تو یہ بڑا ایک افسوسناک ہے مجھے، مطلب افسوس اس لیے کہ ان کے پاس بہتر کنڈیشنز ہیں، بہتر فیسلٹیز ہیں ان لوگوں کے پاس، اور ان کو پیسے اچھے مل جاتے، ساری چیزیں ہو جاتی ہے، نو بٹ اپنے خرچے پہ یہ ساری تیاری کی ہے اور پھر کامن ویلتھ میں جا کے گولڈ میڈل جیتتا ہے یار، تو اگر ان کو ہم سپورٹ کرنا شروع کر دے، سرکار کے لیول پہ ان کو سپورٹ ملنا شروع ہو جائے، تو پھر وہ کیا پرفارم کریں گے؟ میں کہتا ہوں بہت اچھی پرفارمنس دے سکتے ہیں، لیکن ایک چیز میں جو تھوڑی سی ایک پوائنٹ مجھے لگا کہ یار جن جن کو حکومت نے اسی طرح سپورٹ نہیں کیا انہوں نے میڈل جیت لیے، اور کرکٹ ٹیم کو اتنا کھلایا پلایا گیا، سب کچھ ہوا، وہ مطلب بری طرح ہار کے آ گئے، مطلب انہوں نے کسی سے بھی شاید میچ نہیں جیتے وہ لوگ، تو وہ اس کا مجھے مطلب دکھ ہوا کہ یار وہ نہیں کرنا چاہیے، لیکن حکومت کے سپورٹ کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ پلیئرز کو خراب کر لیں،
کسی زمانے میں کہا جاتا تھا شعیب اختر جسے کہتے ہیں کہ راولپنڈی ایکسپریس، کہتے ہیں کہ وقار یونس صاحب اس وقت ہمارے کوچ ہوا کرتے تھے، بڑے اچھے بالر بھی رہے ہیں، نو ڈاؤٹ اباؤٹ دیٹ. تو کہتے ہیں کہ انہوں نے ان کو بڑا نقصان دیا. تو میں کہتا ہوں یہ والی چیزیں جو ہے نا یہ بڑی خطرناک ہوتی ہے. گورنمنٹ سپورٹ چاہیے لیکن یہ نہیں چاہیے کہ آپ اس پلیئر کو برباد کر دیں، بلکہ اس کو گروم کرنا ہوتا ہے. یہ بیڈمنٹن کا ہماری ماہور شہزاد بڑی ٹیلنٹڈ پلیئر ہے. وہ اس کو مطلب ہم نے دیکھا وہ نہیں جیتی، لیکن انہوں نے میدان میں وہ اتری، وہاں اس لیول پہ پہنچی. تو اس طریقے سے میں کہتا ہوں کہ سائیکلنگ میں بہت اچھے بچے ہمارے خیبر پختونخوا کے 2-3 مطلب میں نے بچے دیکھے ہیں کہ بڑے ٹیلنٹڈ ہے. اگر ان کو سپورٹ مل جائے تو یقین کریں کہ وہ کمپیٹ کر سکتے ہیں ورلڈ سٹیج کے اوپر. لیکن یہ میں پھر وہی بات کروں گا کہ یہ صرف نہیں ہے کہ بڑے اسٹرانگ مسلز ہوں گے تو وہ جا کے جیتیں گے. ٹریننگز بہت ضروری ہیں. سوئمنگ والے کے ہو ایتھلیٹس ہو، سائیکلنگ کے ایتھلیٹس ہو، باکسنگ کے ہو، ریسلنگ کے ہو، جیولن تھرو کے ہو، ویٹ لفٹنگ کے ہو، بیڈمنٹن کے ہو، جس بھی اسپورٹس کے ہوں، ان کو پراپر ٹریننگز اور بڑا مینٹلی اسٹرانگ، یہ اگر ہم دیکھ لیں تو اگر ہو جائے تو میرے خیال میں اچھا ایک ہمارے ایتھلیٹ شجر عباس، مطلب مجھے خوشی ہو رہی تھی کہ یار 200 میٹر میں وہ پرفارم ہمارا پاکستانی لڑکا کر رہا ہے. بہت کم ہمیں ورلڈ سٹیج پہ نظر آتا ہے، اگر آتا بھی ہے تو سب سے اینڈ پہ ہوتا ہے یا پھر مطلب کوالیفائی نہیں کرتا آگے جا کے. تو اس دفعہ کامن ویلتھ میں بہت میں کہتا ہوں کہ ان ایکسپیکٹڈ پرفارمنسز ہے. اور اس کی وجہ ان ایکسپیکٹڈ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ نارملی جب سپورٹ نہیں ہوتی، مطلب جو بیچارے پلیئرز جاتے ہیں، کبھی کسی کا ٹکٹ کا مسئلہ ہے، کسی کے ویزے کا مسئلہ ہے، کسی کے ہوٹل کا مسئلہ ہے، فائنینشیل پرابلمز ہیں، فیسلٹیز نہیں ہے، وہ بیچارے اس طریقے سے ٹرین نہیں ہو کے جاتے. تو وہ پھر مطلب میرے خیال میں پلیئر کو آپ نے صرف سپورٹس پہ رکھنا ہے. اس کو یہ فکر نہیں ہونی چاہیے کہ یار اس کے مطلب گھر میں کھانے کی پرابلم ہوگی تو یہ ہوگا تو وہ ہوگا تو پیسے نہیں ہے تو ٹکٹ نہیں ہے تو. یہ میرے خیال میں اگر اسپورٹس مین کو نہ ہو، اسپورٹس پرسن کو، بلکہ میں کہوں گا اسپورٹس مین نہیں، اسپورٹ پرسن، کیونکہ اس میں فیمیل بھی ہماری پلیئرز شامل ہوتی ہیں، تو پھر ہو سکتا ہے کہ ان کو یہ فکر نہ ہو. خیر اینی وے بلوچستان سے کچھ لوگ گئے تھے، مطلب انہوں نے، مجھے خوشی یہ ہوتی ہے کہ یار ریموٹ علاقوں سے جو مطلب ایتھلیٹس جاتے ہیں تو بلیو می بڑا اچھا لگتا ہے. اور جب وہ ون کر کے آتے ہیں تو پھر وہ مطلب کچھ عجیب ہی خوشی ہوتی ہے. خیر اینی وے نریش چوپڑا صاحب، بیسٹ آف لک. ہوپ فلی آپ کو پھر کہیں اور ارشد ندیم صاحب اور آپ یار سب ہمارے لیے پراؤڈ، مطلب ہم فیل کرتے ہیں، ہمارا فخر ہیں آپ لوگ اس ریجن کے. اور ارشد ندیم صاحب، تھینکس ا لاٹ فار یور پرفارمنس کہ آپ لوگوں نے مطلب ہم اس وقت ایک مشکل صورتحال ہے، مہنگائی ہے، یہ ہے وہ، اس میں پھر جب اس طرح کی خوشی آتی ہے تو اس کا مزہ ہی کچھ اور ہوتا ہے. تو خیر جتنے بھی پلیئرز ہمارے گئے سب کو بیسٹ آف لک، جو جیتے ان کو بھی اور جو نہیں جیتے یار ان کو بھی. ایسا نہیں ہے کہ ان کو ہم صرف کرٹیسائز کریں گے، لیکن جو گورنمنٹ کی طرف سے بنتی ہے وہ کر لینا چاہیے. باقی ہوپ فلی ٹیلنٹ ہے اور پرفارم کریں گے تو ایک دفعہ پھر مبارکباد جتنے بھی پلیئرز ہیں جو میڈل جیتے ہیں، گولڈ ہو، برونز ہو، سلور ہو، تو سب کو دل کی عطا گہرائیوں سے کہتے ہیں کہ مبارکباد. تو ہوپ فلی آگے جتنی بھی کمپٹیشنز ہوں گے اس میں وہ مزید بہتر کریں گے اپنی پرفارمنس کو اور آگے جائیں گے. تو بیسٹ آف لک پاکستان، بیسٹ آف لک انڈیا، یا جن کے پلیئرز گئے، مجھے افغانستان کا نہیں پتا، اگر ان کے پلیئرز بھی گئے تو بیسٹ آف لک فار ہیم آلسو اور فار ہر آلسو. تو ملتے ہیں کسی اور نیوز اپڈیٹ میں، تب تک کے لیے ٹیک کیئر اینڈ بائے.